718 सने हिजरी में हजरत अब्दुल्लाह बिन मुबारक पैदा हुए। आपकी कुनियत अबू अब्दुर्रहमान है और असली वतन मरू है। इस निस्बत से आप मुरूजी कहलाते हैं। मरू में इब्तदाई तालीम और तरबियत के बाद हजरत अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने शामो हिजाज, यमनो मिस्र, कूफा और बसरा के मुख्तलिफ शहरों और कस्बों का सफर किया और बड़े बड़े अहले इल्म, शुयूख और उलमा से फैज हासिल किया। हजरत इमाम अहमद कहते हैं, तुल्बे इल्म के लिए हजरत अब्दुल्लाह बिन मुबारक से ज्यादा सफर करने वाला उनके जमाने में कोई ना था। ये बात पेश नजर रहनी चाहिए कि अब से 1250 साल कबल ज़राए आमदोरफ्त निहायत महदूद थे और सफर करना मौजूदा जमाने के मुकाबले में बहुत मुश्किल था। उनके मुमताज उसातिज़ा में इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक, सुफियान सूरी, सुफियान बिन ईना और इमाम औज़ाई जैसे जय्यद उलमा और फुक़हा शामिल हैं। हदीस का जिक्र छिड़ जाता तो सारी रात आंखों में कट जाती। एक दिन नमाज़े इशा के बाद अली बिन हसन के साथ किसी हदीस के बारे में गुफ्तगू शुरू हो गई। सारी रात मस्जिद के दरवाजे पर खड़े खड़े गुजर गई और उन्हें एहसास तक न हो सका। इल्मे हदीस में आपका मर्तबा इमाम हदीस का है। आपकी बयान करदा रिवायात की तादाद 20,000 के करीब है। मुहद्दिसीन को किसी हदीस में इख्तिलाफ होता तो हजरत अब्दुल्लाह बिन मुबारक के पास चले आते। हजरत फजाला रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, जब किसी मुहद्दिसीन में किसी रिवायत पर इख्तिलाफ होता तो वो कहते, अच्छा इस इख्तिलाफ को तबीब हदीस के पास ले चलो। तबीब हदीस से उनकी मुराद हजरत अब्दुल्लाह बिन मुबारक थे। खिलाफत राशिदा तक हदीस की रिवायत पर कुछ हुदूदो कुयूद आयत थी। खुसूसन हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हो का रवैया इस मामले में निहायत सख्त था, लेकिन बनु उमैया के जमाने में ज़ईफ रिवायात भी बयान की जाने लगी। इस पर आइम्मा हदीस ने बास उसूल मुरत्तब किए जिनकी मदद से हदीस को परखा जा सके। जो शख्स उस जमाने में काला नबीयुन के अल्फाज जबान से निकालता उसकी रिवायत की सेहत ही नहीं। उस शख्स के जाती हालात के बारे में तफ्तीश शुरू कर दी जाती। जब तक उसके ज़ब्ते एहतियात, कुव्वते हाफ़िज़ा और अखलाकी हालत के बारे में इत्मीनान न हो जाता, आइम्मा हदीस उसकी रिवायत कबूल न करते थे। हजरत अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने भी इस सिलसिले में बहुत काम किया। इब्ने असाकर कहते हैं, हारून रशीद के पास एक मुल्हिद लाया गया। हारून रशीद ने उसकी गर्दन मारने का हुक्म दिया। मुल्हिद बोला कि आप उन 1000 अहादीस का क्या करेंगे जो मैंने तैयार करके मुल्क भर में फैला दी हैं। हालांकि उनमें रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से निकला हुआ एक लफ्ज भी नहीं है। हारून रशीद ने इत्मीनान से कहा, ए दुश्मन खुदा, तू किस ख्याल में है? अबू इसहाक फजारी और हजरत अब्दुल्लाह बिन मुबारक जैसे नकाद यहाँ मौजूद हैं। वो एक एक हरफ निकाल कर बाहर फेंक देंगे। इसके बाद मुल्हिद को सजाए मौत दे दी गई। हजरत अब्दुल्लाह बिन मुबारक की जात कुरान पाक की आयत तर्जमे कंजुल ईमान है, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ का मुकम्मल नमूना थी। आपके उस्ताद हजरत सुफियान बिन ईना कहते हैं, मैंने सहाबा किराम के हालात पर गौर किया तो हजरत अब्दुल्लाह बिन मुबारक को सवाए इसके और किसी बात में सहाबा किराम से कमतर ना पाया कि उन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत मुयस्सर ना थी। हजरत अब्दुल्लाह बिन मुबारक कभी मेहमान के बगैर खाना नहीं खाते थे। फरमाते थे, मेहमान के साथ जो खाना खाया जाता है अल्लाह उसका हिसाब नहीं लेता। साल के बेशतर हिस्से में रोजा रखते थे। सखावत का ये हाल था कि 1 लाख दिरहम सालाना सिर्फ फुकरा पर खर्च करते थे। खुरासान से तजारत का सामान हजाज लाकर फरोख्त किया करते थे। एक बार आपके शागिर्द हजरत फजील बिन अयाज रहमतुल्लाह अलैह ने उनसे कहा, आप हम लोगों को तो ज़ुहद व कनायत और दुनिया से बेरग़बती की तरबियत देते हैं और खुद कीमती सामान की तजारत करते हैं और इससे फायदा उठाते हैं। आपने जवाब दिया, फजील, ये तजारत इसलिए करता हूँ कि इससे अपनी जात को मसाइब से, अपनी इज्जत को जिल्लत से बचा सकूं और अल्लाह की अतायत में इससे मदद लूं और अल्लाह ने जो माली हकूक मेरे जिम्मे किए हैं उनको बाखूबी अदा करूं। किसी ने शिकायत की कि आप अपने शहर में माल इतनी फरावानी से खर्च नहीं करते जिस फरावानी से बाहर बेचते हैं। जवाब में फरमाया, मैं उन लोगों पर माल खर्च करता हूँ जिनके इल्मो फजल और सदाकत और दयानत से बाखूबी वाकिफ हूँ। वो इल्म दीन की तलबो इशायत में लगे हुए हैं मगर उनकी जाती जरूरतें भी हैं। अगर ये लोग उन जरूरतों को पूरा करने में लग जाएं तो इल्म जाया हो जाएगा और अगर हम उनकी मदद करते रहें तो उनके जरिए इल्म की इशायत होती रहेगी और मनसबे नबूवत के इख्तिताम के बाद इल्म दीन के इशायत से बढ़कर कोई दूसरा काम नहीं है। एक शख्स 700 दिरहम का मकरूज था। कुछ लोगों ने दरख्वास्त की कि इसका कर्ज अदा कर दें। आपने अपने मातहत अहलकार को लिखा कि हामले रुकआ को 7000 दिरहम अदा कर दिए जाएं। ये तहरीर लेकर वो शख्स हजरत अब्दुल्लाह बिन मुबारक के अहलकार के पास पहुंचा। उसने तहरीर पढ़कर पूछा, तुम्हें कितनी रकम चाहिए? उसने बताया कि मैं 700 दिरहम का मकरूज हूँ और इसी के लिए लोगों ने सिफारिश की थी। अहलकार ने हजरत अब्दुल्लाह बिन मुबारक से इस्तफसार किया,
آپ نے جواب میں لکھا تمہیں جس وقت میرا خط ملے اسی وقت تم اس شخص کو 14,000 درہم دے دو۔ اہلکار نے ازراہ ہمدردی لکھا کہ اس طرح تو جلد ہی سرمایہ ختم ہو جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن مبارک نے سخت لہجے میں لکھا اگر تم میرے ماتحت ہو تو میں جو حکم دیتا ہوں اس پر عمل کرو، اگر تم مجھے اپنا مامور و محکوم سمجھتے ہو تو پھر تم آ کر میری جگہ بیٹھو، اس کے بعد جو تم حکم دو گے میں اس پر عمل کروں گا۔ میرے سامنے مادی دولت و ثروت سے زیادہ قیمتی سرمایہ آخرت کا ثواب اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ ارشاد گرامی ہے کہ جو شخص اپنے کسی مسلمان بھائی کو اچانک اور غیر متوقع طور پر خوش کر دے گا اللہ تعالیٰ اس کو بخش دے گا۔ آپ شام کے شہر طرطوس جایا کرتے تھے، راستے میں رقہ پڑتا تھا، وہاں ایک سرائے میں قیام کرتے تھے، اس سرائے میں ایک نوجوان بھی رہا کرتا تھا۔ جب تک آپ سرائے میں قیام کرتے وہ نوجوان آپ سے حدیثیں سنتا۔ ایک بار سرائے پہنچے تو نوجوان کو نہ پایا، دریافت کرنے پر معلوم ہوا کہ وہ 10,000 کے قرض کے سلسلے میں قید ہے۔ آپ نے قرض خواہ کو بلوایا، رقم ادا کر دی اور وعدہ لیا کہ کسی سے تذکرہ نہ کرے گا۔ اسی رات آپ رحمت اللہ علیہ رقہ سے روانہ ہو گئے۔ نوجوان رہا ہو کر سرائے میں پہنچا، اسے آپ کی آمد کی اطلاع ملی، اسے ملاقات نہ ہونے کا اتنا رنج ہوا کہ اسی وقت طرطوس کی سمت روانہ ہو گیا۔ خاصی دور جا کر حضرت سے ملاقات ہوئی۔ حضرت عبداللہ بن مبارک نے حال دریافت کیا۔ نوجوان نے بتایا کہ میں قید تھا، کوئی اللہ کا بندہ آ کر سرائے میں ٹھہرا ہوا تھا، اس نے قرض ادا کر کے مجھے رہائی دلوائی۔ آپ نے فرمایا اللہ کا شکر ادا کرو کہ اس مصیبت سے تمہیں نجات مل گئی۔ محمد بن عیسیٰ کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ کی وفات کے بعد قرض خواہ نے اس واقعہ کو لوگوں کے سامنے بیان کیا۔ تقریباً ہر سال حج کیا کرتے تھے۔ سفر حج پر معمول تھا کہ سفر سے پہلے تمام رفقائے سفر سے کہتے کہ اپنی اپنی رقم میرے حوالے کر دیں۔ جب وہ لوگ رقم حوالے کر دیتے تو ہر ایک کی رقم الگ الگ تھیلی میں ہر ایک کے نام کے ساتھ مہر بند کرتے اور صندوق میں رکھ دیتے۔ سفر کے دوران خود خرچ کرتے، اچھا کھانا کھلاتے۔ جب فریضہ حج ادا کر کے مدینہ منورہ پہنچتے تو ہم سفروں سے کہتے کہ اہل و عیال کے لیے جو خریدنا چاہو خرید لو۔ اس سارے سامان کی قیمت خود ادا کرتے۔ جب واپس پہنچتے تو سب کی دعوت کرتے اور ہر ایک کو اس کی تھالی لوٹا دیتے۔ یہ آپ کا زندگی بھر کا معمول رہا۔ مرو میں آپ کا اچھا خاصا کشادہ مکان تھا، لیکن اسے چھوڑ کر کوفہ چلے آئے اور نہایت تنگ و تاریک مکان میں ٹھہر گئے۔ لوگوں نے اس کی وجہ دریافت کی تو فرمایا جس بات کو تم پسند کرتے ہو یعنی عقیدت مندوں کا ہجوم، وہ مجھے ناپسند ہے، اور یہاں تم گمنامی کی زندگی کو ناپسند کرتے ہو، حالانکہ وہ مجھے پسند ہے۔ ایک بار کسی سبیل پر پانی پینے گئے، وہاں اچھا خاصا ہجوم تھا۔ اچانک ایسا دھکا لگا کہ دور جا پڑے۔ اٹھ کر اپنے ساتھی سے فرمایا زندگی اسی طرح گزارنی چاہیے، نہ ہم کو لوگ پہچانے نہ ہماری توقیر کریں۔ جیسا کہ شروع میں ذکر کیا گیا ہے، حضرت عبداللہ بن مبارک کی زندگی قرآن پاک کی آیت اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ کا نمونہ تھی۔ آپ رحمت اللہ علیہ زندگی کے ہر گوشے میں اسلام پر عمل پیرا تھے۔ آپ نے سال کو 3 حصوں میں تقسیم کر رکھا تھا، تجارت اور درس و تدریس، جہاد اور سفر حج۔ اس زمانے میں رومیوں اور مسلمانوں میں بڑی کشاکش تھی، کبھی رومی اسلامی سرحدوں پر حملہ کرتے تو کبھی مسلمان پیش قدمی کرتے تھے۔ ایک بار لشکر اسلام رومیوں کے خلاف صف آرا تھی، رومی فوج سے ایک سپاہی نکلا، اس نے لڑنے کی دعوت دی۔ سلیمان مروزی کہتے ہیں کہ مسلمانوں کی جانب سے بھی ایک سپاہی نکلا، اس نے پہلے ہی وار میں رومی فوج کے سپاہی کا کام تمام کر دیا۔ پھر دشمن کے کئی سپاہی یکے بعد دیگرے آئے اور ان سب کا یہی حشر ہوا۔ لوگوں نے یہ بہادری دیکھ کر اس مسلمان مجاہد کو گھیر لیا، اس کے چہرے سے نقاب ہٹائی گئی تو دیکھا حضرت عبداللہ بن مبارک ہے۔ ایک بار ایک مجوسی سے برسرے پیکار تھے، مجوسی کی عبادت کا وقت آ گیا تو اس نے مہلت مانگی۔ جب وہ سورج کے سامنے سجدہ کرنے لگا تو آپ نے ارادہ کیا کہ اس کا کام تمام کر دے، لیکن فوراً ہی قرآن پاک کی آیت یاد آ گئی جس کا ترجمہ ہے عہد کی پابندی کرو، عہد کی باز پرس ہوگی۔ فوراً رک گئے۔ عبادت سے فارغ ہونے کے بعد مجوسی کو واقعے کا علم ہوا تو وہ مسلمان ہو گیا۔ عظیم بزرگ نے داعیے اجل کو لبیک ایسے عالم میں کہا جب وہ شام کے علاقے میں جہاد کے لیے گئے ہوئے تھے۔ یہ 181 سن ہجری کی بات ہے۔ دوران سفر طبیعت خراب ہو گئی، صحرائے شام کے شہر ہیت میں ٹھہرے، ستو پینے کی خواہش ظاہر کی۔ ایک شخص نے ستو پیش کیا، لیکن یہ شخص ہارون الرشید کا درباری تھا، اس لیے ستو پینے سے انکار کر دیا۔ وفات سے کچھ دیر قبل آواز گلے میں پھنس گئی، انہیں خدشہ ہوا کہ زبان سے کلمہ شہادت نہ نکل پائے گا۔ انہوں نے اپنے شاگرد حسن بن ربیع سے کہا دیکھو جب میری زبان سے کلمہ شہادت نکلے تو تم اتنی بلند آواز سے دہرانا کہ میں سن لوں، جب تم ایسا کرو گے تو یہ کلمہ خود بخود میری زبان پر جاری ہو جائے گا۔ اسی حالت میں خالق حقیقی سے جا ملے۔ ہم سب اللہ ہی کے ہیں اور ہمیں اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ واللہ تعالی عالم ورسولہ عالم۔